चलते हैं इस वक्त शोहदाए पाकिस्तान के बुर्रा साहब प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, ये देख। और दहशतगर्दों को पूरा छोड़ने का इरादा किया है, एक हमें बिल्कुल काबिल कबूल नहीं है। लिहाजा मैं फादर ऑफ शहीद के तौर पर आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि आप अपने फैसले पर नजरसानी करें और इस मिलिट्री कोर्स को दोबारा बहाल करें, 2&D को दोबारा बहाल करें, क्योंकि इससे दुश्मन कुव्वतों को सहूलत मिलता है, दुश्मन शरपसंदों को, इंतशार फैलाने वालों को और कौमी अमलाक को नुकसान पहुंचाने वालों को सहूलत मिलता है। लिहाजा मैं पुरजोर अपील करता हूं कि आप मिलिट्री कोर्स को दोबारा बहाल करें, ताकि हमारे दिल में जो जख्में लिख चुकी है वो मुकम्मल हो जाए। ऐसा न हो कि आप इस फैसले से हमारी जख्मों पर नमकपाशी हो जाए। लिहाजा मैं फादर ऑफ शहीद के तौर पर आपसे अपील करता हूं कि आप मिलिट्री कोर्स को दोबारा बहाल करें, वरना ये शहीद शुहदा के खून के साथ मजाक होगा। शुक्रिया। अपना इंट्रोडक्शन करवा दें। शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है, शहीद की जो मौत है वो कौम की हयात है, शहीद की जो लहू है वो कौम की ज़कात है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रहीमुल्लाह मेरा नाम है, वालिद का नाम हवलदार शहीद शेरुल्लाह प्यारे नलाई से ताल्लुक़ है और मैं गिलगित बल्तिस्तान से मेरा ताल्लुक़ है और डिस्ट्रिक्ट ज़िला गज़र जैसे कि आप सबको पता है उसको शहीदों की सरज़मीन कहा जाता है। नाम मेरा वज़ीर फरमान अली है। मेरा ताल्लुक़ बल्तिस्तान के इलाका शिगर वैली से है। मेरे वालिद साहब 1971 की जंग में पाक इंडिया वार की जंग में करगिल सेक्टर में शहीद हो गए, जब मेरी उम्र सिर्फ 3 माह का था जब मेरे वालिद साहब शहीद हो गए। तो मेरे वालिद साहब की जस्द खाकी भी नहीं मिली थी और मैंने यतीमी की ज़िंदगी गुजारी और अल्हम्दुलिल्लाह आज मैं गिलगित बल्तिस्तान की सुप्रीम एपलेट कोर्ट का मैं वकील हूँ और मैं अपने शहीद वालिद और बाकी शोहदा के हवाले से मेरा दिल खून के आंसू होता है कि जब आज मुझे पता चला कि शोहदा के खून से इस मुल्क में गद्दारी होने जा रहा है, दहशतगर्दों को खुली छुट्टी मिली हुई है और दहशतगर्दी के जो वाक़यात हैं जो आर्मी कोर्ट से आर्मी कोर्ट्स को सस्पेंड करने जा रहे हैं और ऑफिशियल सेक्रेट एक्ट को ख़त्म करने की बातें हो रही हैं, तो आज मैं 22 घंटे सफ़र करके इस्लामाबाद में आप साथियों से, आप दोस्तों से अपने दिल की बात करने के लिए यहाँ इस्लामाबाद में मैं हाजिर हूँ। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि सबसे पहले तो मैं अपने तमाम मुल्क भर के जो इलेक्ट्रॉनिक मीडिया चैनल्स हैं हमारे में, उन तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करता हूं कि आप अपना कीमती वक्त निकाल के हमारे लिए यहाँ पे तशरीफ़ लेके आए। और उसके बाद मैं आपको बताता चलूं कि आज का जो दिन है, हम ये समझते हैं पाकिस्तान की तारीख। जी, मेरा नाम अनवर ज़ैब है, मैं मेंबर भी हूँ लेफ्टिनेंट और मैं शहीद फैमिली से हूँ, शहीद का भाई हूँ मैं छोटा। और आज हमारे यहाँ जमा होने का जो मकसद है वो मकसद हमारा ये कि हमने इंशाल्लाह शोहदाए पाकिस्तान के जितने भी, चाहे वो आर्मी के हैं, नेवी के हैं, एयरफोर्स के जितने भी हमारे शोहदा हैं, अल्हम्दुलिल्लाह हमने एक शोहदा फोरम बनाया पूरे पाकिस्तान के लिए। और उसके बनाने की वजूहात क्या है, उसके अगराज़ व मकासद क्या है, मैं समझता हूँ ये जो रिसेंट एक आप तमाम दोस्तों की नज़रों से गुजरा होगा, जो मिलिट्री कोर्ट्स की बंदिश का एक फ़ैसला सामने आया है सुप्रीम कोर्ट की जानिब से। हम ये समझते हैं ये मिलिट्री कोर्ट्स की जो बंदिश है ये बुलवाइयों इंतशारियों की सहूलत का बाइस बन सकता है। खुदा न खास्ता इन 1952 से जब से पाकिस्तान हमारा बना तो सेक्शन 2&D जो थी, जिसकी वजह से मिलिट्री कोर्ट्स जो थी उनको सहूलत थी, आसानियाँ थी, वो दहशतगर्दों के ख़िलाफ़, बुलवाइयों के ख़िलाफ़ और इस तरह के जो टेररिज्म को सपोर्ट करने वाले लोग थे, बिलखुसूस जासूस वगैरह। और मैं इस वक्त इस तारीख़ी दिन के मौके पे जो हमारे यहाँ पे आज शोहदा फोरम के जमा होने का जो मकसद है, जो कुलभूषण यादव का आपको पता कि जो जिस तरीके से केस चल रहा था, जिसमें हमारा अज़ली दुश्मन भारत जो है वो अपने जासूस को, जो इंटरनेशनल जासूस है जिसने इस मुल्क में ना सिर्फ टेररिज्म के वाक़यात करवाए बल्कि लसानी, मजहबी और फिरका वाराना फसादात में शख्स यहाँ पे शामिल रहा पूरे पाकिस्तान के अंदर।
उस इंटरनेशनल जासूस की आसानी का हम ये समझते हैं, ये जो सेक्शन 2(1)D जो है 1952 का, इसकी बंदिश से, मिलिट्री कोड की बंदिश से आप इंटरनेशनल दुनिया को क्या पैगाम देना चाहते हैं? आप मुझे बताएं कि इंटरनेशनल दुनिया में जहाँ पे अब दोबारा से ये केस खुलने जा रहा है, जब वहाँ पे केस खुलेगा, जो इंटरनेशनल अदालत है वो जब कहेगी आपके अपने मुल्क में, इस वक्त आपके अपने मुल्क में इस हवाले से जो सेक्शन था 2(1)D उसको ख़त्म कर दिया गया है, तो ये जितनी भी हमारे पूरे पाकिस्तान में, जिसमें कुछ ये हमारी बहन गिलगित बल्तिस्तान से, ये हमारे दोस्त कोई पिंडी से, कोई इस्लामाबाद से, कोई कराची से, कोई मीरपुर खास से, कोई ठट्टा से, आज पूरे पाकिस्तान की जो तारीख़ी दिन के ऊपर तमाम मुल्की जो शोहदा हैं उन्होंने मिलकर एक फ़ैसला किया है, इन्होंने एक प्लेटफॉर्म तरतीब दिया है, और इंशाअल्लाह मंडे के दिन जा रहे सुप्रीम कोर्ट के अंदर हम पटिशन दायर करने जा रहे हैं। इस सेक्शन के ख़िलाफ़ ना हम खड़े होंगे, बल्कि हम अपनी आवाम से भी ये मुतालबा करते हैं कि वो हमारा साथ दें, अपने शोहदा का साथ दें, और हमारे इस हवाले से कुछ मुतालबात हैं जो मैं आपके गोश गुजार करना चाहूँगा, और मैं चाहूँगा इस हवाले से जो हमारे मुतालबात हैं इंशाअल्लाह हमारे दोस्त जो हैं वो इसकी कॉपीज़ भी आपसे शेयर कर लेंगे। हम ये चाहते हैं कि जो हमारे शहीदों का जो खून है वो काइंडली आप रायगा न जाने दें, हम अपनी आवाम से रिक्वेस्ट करते हैं और वो सुप्रीम कोर्ट से डिमांड करें कि फ़ौजी अदालतों को काइंडली आप अपना काम करने दें। ये जो सेक्शन 2(1)D जो 1952 का, इसको फिल फोर्स पे दोबारा नाफिज किया जाए, ताकि फ़ौजी अदालतें अपने, जिनके क्रेडिबिलिटी आपने खुद देखा जिस तरीके से वो वहाँ पे फैसले, आप मुझे बताएं कि आम जज जिसके पास ना कोई सिक्योरिटी है ना कोई इस तरीके के वसाइल है, वो किस तरीके से एक बड़े दहशतगर्द का फैसला दे सकता है। इवन कुलभूषण यादव केस के हवाले से काफ़ी सारी मुश्किलात है सिविल कोर्ट्स के लिए। हम ये चाहते हैं कि जब ये 1952 सेक्शन 2(1)D ख़त्म होगा तो एक मरतबा फिर से मौका मिलेगा हमारी मिलिट्री अदालतों को, जो सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हमारे जस्टिस फाइज ईसा साहब, हमारे तमाम शोधा जो शोधा फोरम में आपसे मुतकाजी है इस चीज़ का कि आप खुदारा ये सेक्शन 2(1)D को ख़त्म करें। और दूसरा हमारा ये है कि आलमी अदालत में जो ज़ेर समात कुलभूषण यादव केस है, इसकी हसासियत को मद्देनज़र रखते हुए ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट को हर सूरत बहाल किया जाए। तीसरा जो हमारी डिमांड है, हसास और कौमी तनसीबात को हरगिज़ गैर महफूज ना होने दिया जाए, क्योंकि जब ये जो सीक्रेट एक्ट है हमारा, ये बेसिकली जासूसों के हवाले से बनाए गए। आप देखें रिसेंट जिस तरीके मुल्क भर में दहशतगर्दी के लहर में इस कदर शदीद इजाफा हुआ, उसकी वजह है कि जो उनका जासूस नेटवर्क है उनको ये चीज़ पता चल चुकी है कि पाकिस्तान भर से 2(1)D को ख़त्म किया गया। हम ये चाहते हैं कि जासूसों और गद्दारों की हौसला शिकनी की जाए और उनके सज़ा देने वाले कवानीन को बिलखसूस 1952 के सेक्शन 2(1)D को फिल फोर्स सुप्रीम कोर्ट बहाल करे। इससे मुल्की सलामती को हम ये डिमांड करते हैं कि किसी सूरत दाव पे न लगाया जाए। जासूसी के नेटवर्क्स और शोधा के कातिलों को मंतकी अंजाम तक पहुंचाना हमारा और आपका, इस इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का, इस शोधा फोरम का और हमारी तमाम अवाम का मुत्तफ़िका ये फ़र्ज़ है कि हम इन कातिलों को, शोधा के कातिलों को मंतकी अंजाम तक पहुंचाएं। फ़ौजी अदालतें और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की बहाली ही ऐसे अनाज़िर को सज़ा दिलवा सकती है। वो कैपेबल भी हैं, उनके पास सिक्योरिटी भी है और वो बेहतर अंदाज में काम कर सकती हैं। हमारी चौथी जो डिमांड है, मुल्क के गैर मामूली हालात, गैर मामूली इक़दामात के मुतकाज़ी हैं। फ़ौजी अदालतों और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट को गैर फ़ाल करने से मुल्क में एक बार फिर दहशतगर्दी की लहर ने जन्म ले ली है, जो कि किसी भी सूरत काबिल कबूल नहीं है। हम ये चाहते हैं कि क्या हमारा मुल्क, हम आपसे सवाल पूछते हैं, बिल्कुल सुप्रीम कोर्ट से हम सवाल पूछते हैं, क्या हमारा मुल्क मौजूदा हालात में दहशतगर्दों और अस्करियत मंसूदों जासूसों के मुकदमात को सिविल अदालतों में तवील मुद्दत तक लटकाने का मुतहम्मिल हो सकता है? और अगर नहीं हो सकता तो खुदारा हम बार बार आपसे रिक्वेस्ट करें कि 2(1)D को फिलफोर ख़त्म किए जाए। क्या कानूनी मुशगाफियों और अदालती इस्तदाद की कमी का फ़ायदा दहशतगर्दों की बाइज़्ज़त रहाई की सूरत में होना चाहिए? क्या हम इस चीज़ के लिए तैयार हैं कि इन सिविल अदालतों में इनके कैसे लटके रहें और ये लोग खुले दंदनाते रहें? हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट जासूसी नेटवर्क्स और दुश्मन कुव्वतों के मज़मूम अज़ाइम से निमटने के लिए इस्तेकाम पाकिस्तान के लिए इंतहाई ज़रूरी है। बेहतरीन 1952 से आज तक ये बेहतरीन मौसर हथियार के तौर पे काम कर रहा था, जिसमें हमारी मिलिट्री कोर्ट्स जासूसों के ख़िलाफ़ और इन दहशतगर्दों के ख़िलाफ़ अपने डिसीजन दे रही थी।
اس کی غیر فعالی حقیقی معنوں میں ملکی سلامتی کو داؤ لگانے کی مترادف ہوگی، جس کے یہ شہداء فورم کسی صورت بھی اجازت نہیں دے گا۔ لہٰذا ہمارے تمام شہداء فورم کا یہ مطالبہ ہے آپ سے، یہ مطالبہ ہے کہ آفیشل سیکرٹ ڈیٹ کو سپریم کورٹ ہر قیمت پر ملک و قوم کی سلامتی کے ضامن کے طور پر دوبارہ بحال کرے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو اپنا تعارف کرتا چلوں۔ نوابزادہ جمال فرزند شہید نوابزادہ سراج ریسانی، جو کہ 2018 میں بلوچستان میں اپنے 300 سے زائد شہداء کے ساتھ شہید ہوئے۔ آج کا جو مدعا ہے، جو میرا آپ لوگوں سے خطاب ایکسپریس کر رہا ہوں، میں پریس کانفرنس کر رہا ہوں، ایک شہداء کے فرزند کے حیثیت سے کر رہا ہوں، ایک شہداء کے شہید کے بھائی Some more spin. ایک شہداء کے شہید کے بھائی کی حیثیت سے کر رہا ہوں۔ اور ہم جب جمع ہوئے ہیں، کے پی کے سے بھی آئے ہیں، بلوچستان سے بھی آئے ہیں، اگر آپ پیچھے دیکھیں تو شہداء کے لواحقین سارے جمع ہوئے ہیں۔ ہم اپنے شہداء کے لیے جمع ہوئے ہیں۔ ہم آج یہ واضح کرنا چاہتے ہیں کہ جو ہم نے قربانیاں دی ہیں، اس ملک کی دفاع کے لیے دی ہیں، اس ملک کی سلامتی کے لیے دی ہیں، کسی ذاتی مفاد کے لیے نہیں دی ہیں ہم نے۔ تو خدا را ملٹری کورٹس کو الاؤ کریں، جو سپریم کورٹ کا یہ فیصلہ ہے، اس سے شہداء کے لواحقین کو دکھ اور رنج کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ اس سے جو ہمارا سیکیورٹی ہے وہ کمپرومائز ہو رہا ہے۔ فوجی جو عدالتیں ہیں جنہوں نے اس ملک کے لیے قربانی دی ہے، خواہ وہ سول لائن سے تعلق رکھتے ہو یا ملٹری سے، ہم اکٹھے ہوئے ہیں کہ اس کے اوپر آپ نظر ثانی کریں، کہ کیونکہ اگر یہ سارے ایک انٹرلنکڈ طریقے سے جو آپ کا دہشت گردی ہوتا ہے، تو یہ سارے ایک انٹرلنکڈ ہیں۔ فار ایگزامپل، اگر آپ کے پاس کوئی انفارمیشن نہیں دیتا، کوئی غدار آپ کو انفارمیشن نہیں دیتا، اگر کوئی جاسوسی نیٹ ورک آپ کے صوبوں میں وہ نیٹ ورک یا کام نہیں کرتا، پھر یہ دہشت گردی کیسی ہوتی ہے؟ تو اگر یہ اسی سیکشن 2(1)D کو آپ غیر فعال کر رہے ہیں، اس کی جو اصل جو ایڈوانٹیج ہے وہ کون لے جا رہا ہے؟ ہمیں اس کے اوپر سوچنا چاہیے۔ ہم اگر شہداء کے لیے یہاں موجود ہیں، یکجا ہوئے ہیں، تو ہم کس کو اپنے شہداء کی، کیونکہ شہید سے یا جان کی قربانی سے کوئی بڑا قربانی نہیں ہوتا۔ اگر ہم اپنے ملک کے لیے اپنے دادا کو، اپنے بھائی کو، اپنے بیٹے کو، اپنے والد کو قربان کر سکتے ہیں، تو یہ ہمارے اوپر فرض بنتا ہے کہ ہم ان شہداء کے لیے کھڑے ہوں۔ اور ہم یہ اپیل کرتے ہیں سپریم کورٹ سے کہ اس ایکٹ کے اوپر آپ نظر ثانی کریں، تاکہ ان غداروں کو، ان عناصر کو یہ اجازت نہ دیں کہ وہ ہمارے ملک میں دھندناتن پھریں۔ میں کیونکہ ایک شہید کے فیملی سے تعلق رکھتا ہوں، تو ہم کبھی بھی یہ اجازت نہیں دیں گے کسی کو بھی کہ وہ ہمارے شہداء کے خون کے ساتھ کھیلے۔ ہم انصاف چاہتے ہیں، اور ہم مایوس ہیں کہ آج یہ ہمیں اس ایکٹ کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ تھوڑا سا میں بتاتا چلوں کہ جیسے میرے بھائی نے عرض کیا کہ کلبھشن یادو کا جو کیس تھا وہ بھی تھوڑا ورنریبل ہو گیا ہے۔ تو کس وجہ سے ورنریبل ہو گیا ہے؟ اور اس ایکٹ کو جو اناؤنس کیا گیا ہے، اس کی وجہ سے بھارت نے اس کو سوشل میڈیا پر اٹھایا ہے کہ پاکستان کے خود کی سپریم کورٹ نے اس کو اناؤنس کیا ہے، تو انہوں نے ایک ہمارے لیے ایک بڑا سا اس کے اوپر توجہ دے رہے ہیں۔ تو کلبھوشن یادو وہ بندہ ہے جو کہ بلوچستان میں اس نے آپریشنز کرائے ہیں۔ میرے والد کی شہادت میں اس کا اور اس کے نیٹ ورک کا ہاتھ تھا۔ پھر میں کس کو پکڑوں؟ کیا میں چیف جسٹس آف پاکستان کو پکڑوں؟ کیا میں سپریم کورٹ آف پاکستان کو پکڑوں؟ میں کس کو پکڑوں؟ ہم اپنے شہداء کے لیے کس کی طرف جائیں؟ ایک اور بات میں واضح کرنا چاہتا ہوں کہ جیسے آپ سب کو پتہ ہے کہ پاکستان کے لا اینڈ آرڈر کی سچویشنز ہیں۔ تحریک لبیک پاکستان اور بلوچستان لبریشن آرمی، جو کہ BLA کے نام سے مشہور ہے، اس جیسے دہشت گرد و تنظیموں کو کیوں کھلی چھوٹ دیا جا رہا ہے، جنہوں نے
85,000 جو سے زائد پاکستانیوں کو شہید کیا, خواہ وہ سول لائن سے ان کا تعلق ہو یا ملٹری لا انفورسنگ ایجنسی سے ان کا تعلق ہو. اس کے علاوہ اگر آپ جائیں گے جو گلوبل ٹیررسٹ انڈیکس ہے, اس میں اگر آپ دیکھیں تو پاکستان کی جو دہشت گردی کے جو متاثر ملکوں میں سر فہرست ہے. اس کی 2023 میں صرف 2,700 شہادتیں ہمارے لوگ شہید ہوئے. تو ہم کس کے پاس جائیں؟ تو دہشت گردی کی جو یہ عروج ہے, اس کے جو اسی وقت اگر ہم جو فوجی عدالتیں ہیں اس کو ختم کر رہے ہیں, تو یہ تو ہمارے ساتھ کھلی تضاد ہوئی. ہم اپنے شہداء کے بچوں کو, ان کے خاندانوں کو ہم کیا جواب دیں گے؟ جو کہ ایک مخصوص جو مائنڈ سیٹ کے ججز کی وجہ سے جو پاکستان کے جو عدالتی نظام ہے اس میں جو شکست پڑی ہے, تو ہم کس کو پکڑیں کہ ہمارے شہداء کو ہم انصاف دیں؟ یہ جو ایکٹ ہے پاکستانی آرمی کے لیے بڑا ڈیمورل ایکٹ ہے. ان لوگوں کے لیے بڑا یہ افسوسناک ایکٹ ہے جو کہ اس ملک کے لیے انہوں نے پہلے بھی شہادتیں دی ہیں اور آگے بھی دریغ نہیں کریں گے. تو خدا را اس فیصلے پر نظر ثانی کرے. ہم سارے ایک ہی کاز کے لیے اکٹھے ہوئے ہیں مختلف جگہوں سے, لیکن ہمارا مشن ایک ہے کہ ہم نے شہادتیں قبول کی ہیں, لیکن پاکستان کے جو سیکیورٹی ہے یا پاکستان کے نام پر کوئی کمپرومائز نہیں کیا. تو خدا را اس پر آپ نظر ثانی کریں. آپ شاید طریقے طالبان کہنا چاہتے تھے. جی, طریقے طالبان. السلام علیکم, میرا نام فوزیہ ہے اور میں گلگت بلتستان اسکردو سے تعلق رکھتی ہوں. میرے فادر کرگل وار 1999 میں شہید ہوئے. تو آج یہاں پہ آنے کا مقصد ہے کہ میں اپنی آواز بلند کرنا چاہتی ہوں جہاں تک میری آواز جا سکتی ہے, کہ جو ملٹری کوڈ ہے اس کو دوبارہ بحال کیا جائے, کیونکہ یہ ہم سب کی آواز ہے. کرگل وار میں جب 400 شہداء صرف گلگت بلتستان میں سے تھے, تو ان سب کا خون رائگاں ہو رہا ہے. صرف کرگل وار نہیں تھے, اس طرح بہت سارے وار ہوئے. اب تک جتنے بھی شہداء ہیں ان سب کا خون ہم رائگاں جانے نہیں دیں گے. ہم اپنی آواز بلند کریں گے. ایک شہید کی بیٹی ہونے کے ناطے میں اپنی آواز بلند کروں گی کہ یہ ایک ریکویسٹ ہے کہ جو آرمی کوڈ ہے اس کو دوبارہ بحال کیا جائے. تھینک یو. شکریہ. السلام علیکم. myself محمد جمشید فرام ایئر یونیورسٹی میکاٹرونکس انجینئرنگ. میرے والد صاحب عبدالقیوم شہید پاکستان ایئر فورس سے تھے جو کہ 2013 میں شہید ہوئے. میں آپ لوگوں سے کوئی اس طرح ایک فارمل ڈسکشن نہیں, میں آپ لوگوں سے اپنے دل کی چند باتیں شیئر کروں گا کہ جب سے ہمیں اس افسوسناک واقعہ جس کو اگر ثانیہ قرار دیا جائے تو کم نہیں ہے, جو کہ سپریم کورٹ نے اور ان کے ججز نے ہمارے ساتھ رکھا. میں اگر اپنے والد کا ذکر کروں, تقریباً 2013 میں بلوچستان میں انہوں نے جام شہادت نوش کیا, جو کہ ایک بم دھماکے کی وجہ سے ہوئی ان کی شہادت. تو اس شہید نے, ادھر جتنے یہ لوگ یہاں پہ اکٹھے ہوئے ہیں, اس شہید نے تو اپنے ملک سے, اپنی قوم سے جو وفا کرنی تھی وہ تو وہ لوگ کر گئے. اس قوم نے جو اس شہید سے وفا کرنی ہے وہ اس قوم میں بالکل بھی نہیں نظر آ رہی. کہ ہم لوگوں نے ایک شہید جس نے قربانی دی اپنے ملک کی خاطر, ہم اسی ملک کو اگر دوبارہ اس کی قربانی دینے کے باوجود ہم دوبارہ دور پہ لگا دیں اس صورت میں کہ جتنے ہم لوگوں کے ایکٹس تھے جو ان حادثات کی جس وجہ سے لوگ شہید ہوئے, ان کے مجرموں کو سزا دینے کا جو ایک فارمل طریقہ تھا, ان کے مجرموں کو پکڑنے کا اور ان کو سزا دینے کا جو ایک پراپر وے ملٹری کورٹس کی صورت میں پاکستان میں موجود تھا, اس کا وجود ختم کرنے کا فیصلہ کیا گیا ہے. یہ چیز مترادف ہے بالکل اس کے کہ جو لوگ ان حملوں میں یا ان واقعات میں ملوث تھے, مجرم تھے, ان لوگوں کو کھلی چھوٹ دے دی گئی ہے کہ آپ ان کو کوئی ملک میں پوچھنے والا نہیں ہے. اس کی وجہ اب کیونکہ سول کورٹس بھی یہاں پر موجود ہوتے ہیں لوگوں کے جرائم کی سزا دینے کے لیے, لیکن سول کورٹس کی اتنی اتھارٹی نہیں ہے کہ وہ اس طرح کے انٹیلیجنس نیٹ ورکس کے جو اندرونی معاملات ہیں ان تک پہنچ سکے. میں یہاں پہ موجود ہوں, چکوال شہر سے میرا تعلق ہے, اور چکوال کے جتنے بھی شہداء ہیں انکلوڈنگ یہ سارا فورم جو یہاں پہ پورے پاکستان کے شہداء کو یہاں پہ ریپریزنٹ کر رہے ہیں, شہداء کی لاواحقین کو,
کہ ابھی یہاں پہ جتنے لوگ موجود ہیں آپ لوگوں کے بیک سائڈ پہ سارے شہداء کے لواحقین بیٹھے ہیں. آپ لوگوں میں صرف جو لوگ, اگر ایک عام انسان چلا جائے آپ کی زندگی سے تو آپ کو اس دکھ کا اندازہ ہوگا. ہر ایک کی زندگی میں لوگ پیدا ہوتے ہیں, فوت ہوتے ہیں. یہ سسٹم چل رہا ہے, ایک وقت دنیا میں چل رہا ہے, قدرت کا نظام ہے. تو ایک انسان کے جانے کا جو دکھ ہوتا ہے وہ ایک نارمل انسان کے جانے کا دکھ ایک طرف, لیکن ایک شخص جس کو اس کے پورے خاندان نے, اس کے والدین, اس کی والدہ اس کو گھر سے بھیجتی ہے کہ میں نے اپنے بیٹے کو اس وطن کے لیے, اس قوم کی جو فوج کی وردی ہے وہ پہنا کے بھیج دیں کہ یہ اس ملک کی حفاظت کرے. اگر وہ اس کا لال جو ہے وہاں شہید ہو جائے, اس ملک کے لیے اپنی قربانی دے دے, اور بعد میں اس ملک کی عوام اس کے اس دیے گئے خون کی قدر نہ کرے, تو آپ اندازہ کریں اس شہید کی ماں پہ کیا گزرے گی. یہ ایک بات صرف اگر ہم لوگ کامنلی یہاں پہ بتاتے رہیں کہ ریسپورٹس کو بحال کر دیں, صرف یہ اس کی وجہ نہیں ہے, اس کے پیچھے کافی ساری وجہ ہیں, کافی سارے لوگوں کے جذبات اس سے منسلک ہیں. میں آپ لوگوں کی مثال دیتا ہوں کہ ایک کیس ہوا, اس کے جو مجرم تھے ان کو سزا دینی ہے ملٹری کورٹ نے. اس ملٹری کورٹ کو اگر یہاں پہ بند کر دیا جائے تو اس کے جو مجرمین ہیں ان کو سزا نہیں ملے گی. جب سزا نہیں ملے گی تو جو لوگ اس کے لواحقین ہیں ان پہ کیا گزرے گی کہ گورنمنٹ نے, اور وہ اسپیسیفکلی ٹارگٹ کریں گے اس جج کو جس نے اس ایکٹ کو ختم کیا ہے, جس نے ملٹری کورٹس کی بندش کا اعلان کیا ہے کہ اس شخص کی وجہ سے میرے بیٹے کا جو خون تھا اس کا بدلہ نہیں لیا گیا. میری ریکویسٹ ہے, ہم پورے فورم کی ریکویسٹ ہے کہ سپریم کورٹ سے کہ وہ اپنے اس ایکٹ کو دوبارہ بحال کریں اور ملٹری کورٹس کو دوبارہ بحال کریں تاکہ دہشت گردی کے جو جتنے مجرمین ہیں ان سب کو سزا مل سکے. تھینک یو سر. آپ لوگ قابل احترام ہیں. سوال میرا سر یہ ہے کہ ایک منٹ میں بات کرنا چاہتا ہوں. اچھا پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام میر فرید رحسانی ہے. میں نصیر آباد ڈویژن کے شہداء فارم کا ہیڈ ہوں. آپ لوگوں کو جیسے کہ تمام صحافی حضرات کو پتہ ہے کہ اس وقت ہمارا ملک کس مرحلے سے گزر رہا ہے. دہشت گردی عروج پر ہے. حالیہ واقعات میں اب دیکھیں, پسنی میں ہمارے 14 فوجی جوانوں کو شہید کیا گیا, تربت میں ہمارے گجرانوالہ کے مزدوروں کو شہید کیا گیا, مستم میں نوابزادہ سراج رحسانی کے ساتھ 300 لوگ شہید ہوئے, عالی میں مستم میں ایک دھماکے میں ہمارے 80 سے زائد لوگ شہید ہوئے. اسی طرح ہمارے فوجی جوانوں کو اور جو ہے ایف سی کے جوانوں کو, سویلین کو جس طرح بلوچستان میں ٹارگٹ کیا جا رہا ہے یہ آپ سب کے سامنے ہے. میں سپریم کورٹ سے ایک چیز پوچھنا چاہتا ہوں, کیا آپ کے سول ججوں نے جسٹس نواز شہید کے قاتلوں کو سزا دی؟ کیا آپ کے ان ججوں نے چیف جسٹس بلوچستان ہائی کورٹ مسکران زئی شہید کے قاتلوں کو سزا دی؟ بلوچستان میں وہ حالات ہیں, شاید میرا چیف جسٹس آنریبل قاضی فیض عیسیٰ کا تعلق بھی بلوچستان سے ہے. آپ کو قاضی صاحب پتا ہے کہ بلوچستان میں ایک سیشن جج نے جب ایک دہشت گرد کو سزا دی تو وہ جو ہی جیل سے نکلا وہ ٹارگٹ ہوا. کیا اس طرح آپ سیکشن 2&D کو ختم کر کے ان ججوں کو, ان دہشت گردوں کو کھلی چھوٹ دے رہے ہیں؟ دہشت گردی جب تک دہشت گردوں کے سہولت کار اور ہمارے ملک میں نہیں ہوں گے تو وہ کبھی بھی ہمارے اوپر دھماکے نہیں کریں گے. لہٰذا میں چیف جسٹس آف پاکستان سے گزارش کرتا ہوں, خدا کے واسطے شہداء کی فیملیوں کی طرف دیکھے, اور دہشت گرد جب یہ سیکشن ختم کی گئی ہے تو دہشت گردوں کا دہشت گردی کو دیکھے. اس کے بعد میاں والی میں جو کیا ہوا ہے, ہمارے فورس پر جو حملہ ہوا ہے, پسنی میں ہمارے فورسز پر جو حملہ ہوا ہے, اب میرے خیال 4-5 دنوں میں بلوچستان کے علاقے تربت میں آپ کے 12 سے زیادہ مزدوروں کو شہید کیا گیا ہے. کیا میں ان مزدوروں کا لہو کس کے ہاتھ پہ تلاش کروں جب بولان میں میرے مزدوروں کو جن کے پاؤں میں چپلی نہیں تھے دہشت گردوں نے ٹارگٹ کیا؟ کیا ان شہیدوں کا لہو میں کس کے ہاتھ پہ تلاش کروں کہ 12 ربیع الاول کے جلوس پہ میرے 80 سے زیادہ لوگ شہید ہوئے؟ کیا میں ان شہیدوں کا اپنا لہو کس کے ہاتھ پہ تلاش کروں کہ 14 سال کے میرے اکمل کو شہید کیا جاتا ہے فٹ بال گراؤنڈ میں؟ کیا میں اپنے درینگڑ کے 300 سے زائد شہیدوں کا لہو کس کے ہاتھ پہ تلاش کروں؟ لہذا میں چیف جسٹس آف پاکستان سے دستبستہ اپیل کرتا ہوں کہ اس سیکشن کو 2&D کو بحال کیا جائے تاکہ دہشت گرد
फिर कोलोबोशन की तरह हमारे सूबे में दहशतगर्दी नहीं करे। क्या आपको पता है कि मैं तो सरेआम नाम लेता हूं कि कोलोबोशन को किसने बेचा? कोलोबोशन ने वहां हमें शिया और सुन्नी के नाम पे शहीद करवाया। कोलोबोशन ने वहां हमें पंजाबी और बलोच के नाम पे शहीद करवाया। कोलोबोशन ने वहां पे हमारे जितने भी फौजी जवान हैं उनको बलोचों के नाम पे शहीद करवाया गया। मैं खुदा की कसम कहता हूं, ये कोई बलोच नहीं है, ये कोई क्या नहीं है, सिर्फ दहशतगर्दी जो हमारा हमसाया मुल्क इंडिया है और दूसरे मुल्क है वो दहशतगर्दी फैला रहे, वो कोलोबोशन की सूरत में फैला रहे हैं। उनके हर एजेंट यहाँ मौजूद है। लिहाजा मैं चीफ जस्टिस से फिर अपील करता हूँ, मंडे के दिन हम इस केस को फाइल कर रहे हैं। मुझे तो यह था कि मेरा ये सोया हुआ जो गवर्नमेंट है कि इस सेक्शन को वो जाएगी अपील के लिए, जो सिर्फ यहाँ पे बैठे हुए बातें करते हैं। ये जानना चाहिए था, मेरे वजीर आजम को जानना चाहिए था कि इस सेक्शन को बहाल करें, लेकिन अफसोस वो नहीं गए। हम शहीदों के वर्षा इस सेक्शन को बहाल कराएंगे, इसके लिए हमें जितना हद तक जाना पड़े हम जाएंगे। सर मैं तो सवाल ये करना चाह रहा हूँ, हो सकता है मेरी राय भी आपसे मिलती हो, जाती राय है, लेकिन मेरा सवाल ये है, आप पिटीशन दायर करने मंडे को जा रहे हैं, ये मामला सुप्रीम कोर्ट में ज़ेरे समाअत था, 5 रुकनी बेंच ने इसका फैसला किया, तो क्या वो मुनासिब वक्त नहीं था कि आप उसमें शामिल होते और उस वक्त ये केस लड़ते, या आपको मौका नहीं मिला, जल्दबाजी में ये हुआ है? इस पे कुछ बताइएगा। अच्छा, मैं आपको ये बताता चलूँ कि डे 1 से जब से ये फैसला आया था, जितने भी हमारे शोहदा फोरम के लोग हैं, हम असल में आज तक, मैंने इसलिए आपको बार बार अपने ऑनरेबल जो हमारा इलेक्ट्रॉनिक मीडिया उसको बताया कि ये मुल्की तारीख का आज पहला ऐसा दिन है कि जिस दिन पूरे पाकिस्तान से तमाम शोहदा आज अल्हम्दुलिल्लाह पहली मरतबा एक प्लेटफॉर्म पे जमा हुए, और हमारा बेसिक मकसद जो सेक्शन 2(1)D है इसको रिस्टोर करना है। उसकी वजह यह है कि हमने पहले दिन से हमारी कोशिश थी, हमारे खदशात थे, मगर शायद हमें जमा होने में, शायद हमें एक दूसरे से कम्युनिकेशन करने में वक्त लगा। अल्हम्दुलिल्लाह अब ना सिर्फ कम्युनिकेशन हो चुका है, बल्कि आप तमाम इलेक्ट्रॉनिक मीडिया और पूरी कौम इंशाल्लाह देखेगी कि जो कुलभूषण यादव जैसे दहशतगर्द हैं जो इंटरनेशनली पाकिस्तान को नुकसान पहुंचा रहे, हमारा ये जो प्लेटफॉर्म है शोहदा प्लेटफॉर्म, ये इंशाल्लाह पाकिस्तान की जितनी भी आवाम है, 24 करोड़ आवाम है, उसकी हकूक़ की जंग लड़ेगा। और न सिर्फ ये सुप्रीम कोर्ट में इसकी जंग लड़ेगा, बल्कि ये जंग गलियों रोडों में होगी इंशाल्लाह। इसके लिए हम प्रोटेस्ट की करने भी तैयारी करने जा रहे हैं, और इंशाल्लाह पूरे मुल्क भर में हम समझते हैं आवाम हमारा साथ देगी इस हवाले से। और जो इंटरनेशनल कातिल है, इंटरनेशनल कुलभूषण यादव, जिसने पाकिस्तानी अवाम का नाहक खून बहा है, इंशाल्लाह उसको मंतकी अंजाम तक पहुंचाने में पूरी पाकिस्तान की 24 करोड़ आवाम हमारे साथ खड़ी होगी, प्लेटफॉर्म के साथ हमारे। जी एक बात का एडिशन में करना चाहता हूँ, शहीद का ये बेटा जो है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान फायज ईसा से पूछना चाहता है, क्या आपने मेरे बाप का खून को रगड़ जाने का इरादा कर दिया है? क्या आपने मेरे रिकॉर्ड्स को बंद करके बलवाइयों और इंतशार फैलाने वालों को और उनके सुलझदारों को खुला छोड़ने का इरादा किया है? शहीद का ये बेटा आपसे पूछता है कि आपने ये गलत फैसला करके उस पर नजरसानी करे और मिलिट्री कोर्ट को दोबारा बहाल करे और सेक्शन 2(1)D को दोबारा बहाल करना होगा, क्योंकि एक शहीद के खून के साथ मजाक है और उनके साथ ये मजाक हम मजीद बर्दाश्त नहीं करते हैं। तो शहीद का ये बेटा जो है ये अपील करता है सुप्रीम कोर्ट से कि मिलिट्री कोर्ट के बंदिश को बिल्कुल खत्म किया जाए और उसको दोबारा बहाल किया जाए। मेरा सवाल है नवाब साहब आपसे, मीर साईं से, कि आपने शुहदा की बात की, शुहदा हमारा फख्र है और हम जब भी उनका जिक्र करते हैं तो हमारा सीना जो है चौड़ा हो जाता है। क्या बात है कि आपने बलूचिस्तान के लापता अफराद की भी यहाँ पर बैठ के बात नहीं की? क्या आप उनके लिए अब बात उठाना नहीं चाह रहे हैं? क्या कोई प्रेशर है? दूसरा, मेरी बहन ने टारगेट के शुहदा का जिक्र किया, बिल्कुल वो शुहदा भी हमें याद है, लेकिन हमारी बदकिस्मती ये है कि इस मुल्क के साबिक वज़ीर आज़म का एक वीडियो क्लिप मौजूद है जिसमें वो कह रहे हैं कि हमारी ये जो फौज है इसने मिस एडवेंचर किया था और हिंदुस्तानी फौज की कमर में जो है छुरा घोंपा था। तो क्या आप उनके खिलाफ भी कोई अपील या कोई इस तरह से लेकर जाएंगे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में? देखें जी, ये क्योंकि हम बलूचिस्तान से ताल्लुक़ रखते हैं, हमारे कई मसाइल हैं, ठीक है ना जी। ये हम ज़रूर कहेंगे कि मिसिंग पर्सन इज़ ऑल्सो अ इशू, बट ये कहना कि मिसिंग पर्सन इज़ द मोस्ट इम्पॉर्टेंट इशू, ये भी कुली तजाद होगा।
جو کہ لوگ مسنگ پرسنس کے لیے آلریڈی وہ آواز اٹھا رہے ہیں. آج تک آپ نے کسی شہداء کے لیے ان کو دیکھا؟ ان سے بھی آپ یہ سوال کریں کہ کیا وہ اپنے ہمارے جتنے بھی, کیونکہ ہم نے شہادت کسی ذاتی مفاد کے لیے تو نہیں دی, پاکستان کے لیے دی ہے, صوبے کے لیے دی ہے, سلامتی کی پاکستان کی دفاع کے لیے دی ہے. تو ان سے بھی آپ یہ سوال کریں کہ وہ اپنے شہداء کے لیے آواز کیوں نہیں اٹھاتے؟ اگر مسنگ پرسنز آپ کس مسنگ پرسنز کی بات کر رہے ہیں؟ وہ مسنگ پرسنز جو دہشت گردی ایکٹس میں انوالو ہیں, اس مسنگ پرسنز کی بات کر رہے ہیں؟ میں ان کی بات نہیں کر رہا جن کے لوائقین سپریم کورٹ آف پاکستان کے سامنے جا کے احتجاج کرتے ہیں, میں ان کی بات کر رہا ہوں. انڈکلیئرڈ جو کہنے شہداء ہیں وہ بھی ہمارے پاکستانی ہیں بھائی ہیں. اگر وہ دہشت گردی میں ملوث ہیں تو کیا ان کا نام سامنے آنا چاہیے؟ اگر وہ زندہ ہے تب بھی پتہ لگنا چاہیے, اگر وہ شہید ہو گئے. اسلام آباد میں اس وقت شہداء کے ورثاء پریس کانفرنس کر رہے ہیں اور ان کا مطالبہ ہے کہ ملٹری کورٹس کو فوری بحال کیا جائے. ان کا کہنا ہے کہ ملٹری کورٹس کو ختم کرنے کا مطلب ہے کہ شرپسندوں کو کھلی چھوٹ دے دی جائے. دہشت گردوں کے سب نیٹ ورکس آپس میں ایک دوسرے سے جڑے ہوئے ہیں. اس وقت اس پر بات کرنے کے لیے دفاعی تجزیہ کار عبداللہ حمید گل ہمارے ساتھ موجود ہیں. بہت شکریہ عبداللہ صاحب آپ کے وقت کا. کیا سمجھتے ہیں آپ؟ شہداء کے ورثاء تو یک زبان ہیں, ان کا کہنا ہے کہ ملٹری کورٹس کو فوری بحال کیا جائے. انہوں نے یہ ریکویسٹ بھی کی ہے چیف جسٹس آف پاکستان سے. انہوں نے یہ لاجک بھی دی اس پر کہ سول کورٹس اس طرح سے ملٹری ایکٹ سے یہ نہیں ہوتا کہ ہمارا جو مائنڈ سیٹ ہے نا, ملٹری ایکٹس جب ہم کہتے ہیں کہ ہم یہ کہتے ہیں کہ اپیل کا کوئی رائے نہیں ہوتا, ملٹری ایکٹس میں بھی آپ کا اپیل کا رائے ہوتا ہے. ایک منٹ بھائی, میں جواب دوں گا, میں اپنے بھائی کو جواب دوں گا. جو بلوچستان میں اوریجنل مسنگ پرسن ہے ان کی تو ہم لوگ بالکل شدید مذمت کرتے ہیں, لیکن ایک چیز, لیکن آپ مسنگ پرسن کی بات کرتے ہیں, کیا میں اس مسنگ پرسن کی بات کر رہا ہوں جو چائنیز ایمبیسی پر جنہوں نے حملہ کیا؟ ان کا نام بھی تو مسنگ پرسن میں ہے. جی جی شہداء فورم کو سپورٹ کون کر رہا ہے؟ دوسرا میرا سوال ہے عیسائی صاحب سے. ظاہری بات ہے شہید ہے, ان کی قربانیاں ہم سے بھی نہیں پوچھ سکتے, اور جو شہید شہداء کی لواحقین ہوتے ہیں ظاہری بات جس درد سے جس دکھ سے گزر رہے ہوتے ہیں, ہم برداشت ہوئے ان کو الفاظ میں بیان نہیں کر سکتے. آپ نے یہاں پر ملک کے استحکام کی بات کی, آپ نے سلامتی کی بات کی, آپ نے بقا کی بات کی, آپ نے ترقی کی بات کی. آپ سے سوال ہے کہ اس ملک کی سلامتی کے لیے, بقا کے لیے آپ کے پاس ڈوئل نیشنلٹی ہے, کب چھوڑ رہے ہیں؟ میں دیکھیں جی, یہ پہلی دفعہ بھی میں پریس کانفرنس کر رہا تھا, یہ سوال بھی آپ نے مجھ سے کیا. دوسرے تو جواب میرا یہی تھا کہ ایک بندہ اگر اس ملک کے لیے اپنے والد تک قربان کر سکتا ہے, ڈوئل نیشنلٹی کیا چیز ہے یہ آپ ذہن میں رکھیں. اگر ہم اس ملک کے لیے خون دینے کے لیے تیار ہیں تو نیشنلٹی کیا چیز ہے اس ملک کے لیے؟ ہم پہلا سوال یہ ہے. ٹھیک ہے چلیں. اچھا, یہ میرے ایک بھائی نے بہت اچھا سوال کیا ہے کہ جب بھی کوئی آرگنائزیشن بنتی ہے, پلیٹ فارم بنتا ہے, تو اس کے پیچھے کوئی نہ کوئی بیگ سپورٹ ہوتی ہے. تو میں اپنے بھائی کو اس بات کا جواب دیتا ہوں, الحمدللہ ہمارے جو یہ شہداء فورم بنا ہے اس کے پیچھے بہت بڑی سپورٹ ہے, اللہ اس کے پیچھے الحمدللہ, اور ہماری قوم کی دعائیں ہمارے ساتھ ہیں. انشاءاللہ آپ دیکھو کہ یہ جو شہداء فورم میں آپ کو انشاءاللہ وہ جو ملکی سلامتی کے حوالے سے جو چیزیں ضروری ہم سمجھیں گے انشاءاللہ اللہ کی مدد سے, اور آپ جیسی بھائیوں کی وجہ, کیونکہ آپ بھی الحمدللہ محب وطن پاکستانی, جب بھی آج ہمارے ساتھ آپ یہاں پہ اس گیدرنگ میں شریک ہے, تو انشاءاللہ اللہ کی مدد سے اور اپنی عوام کی طاقت سے انشاءاللہ یہ شہداء فورم آپ کو اپنا کام کر کے دکھائے گا. یہ دو بات کرتے ہیں وکیل صاحب باہر پروٹیسٹ اناؤنس کر دو, مظاہرہ بھی کرنا ہے باہر. جی اس وقت اسلام آباد میں شہداء کے ورثاء پریس کانفرنس کر رہے ہیں اور صحافیوں کے سوالات کے جواب دیے جا رہے ہیں, اور شہداء کے ورثاء کی جانب سے یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ ملٹری کورٹس کو فوری بحال کیا جائے. ملٹری کورٹس کو ختم کرنے کا مطلب ہے کہ دہشت گردوں اور شرپسندوں کو کھلی چھوٹ دے دی جائے, اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ سول کورٹس اس طرح سے دہشت گردوں کے اندرونی نیٹ ورکس تک نہیں پہنچ سکتی. ملٹری کورٹس اس حوالے سے زیادہ بہتر انداز میں کام کر سکتی ہیں, اس لیے ملٹری کورٹس کا فوری طور پر بحال ہونا بہت ضروری ہے. ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ شہداء کے ورثاء نے پہلے بھی قربانیاں دیں اور اب بھی ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے, لیکن ہمیں انصاف کی فراہمی کے لیے ملٹری کورٹس کا موجود ہونا ضروری ہے. ہمارے فیملی ممبرز نے
हमारे बाप और भाइयों ने कुर्बानियाँ दी हैं, उनके खून की कदर की जाए, उनकी शहादत की कदर की जाए। मिलिट्री कोर्ट्स को बंद करने का मतलब है कि दहशतगर्दों को खुली छूट दे दी जाएगी और शहदा के वरसा फिर किससे इंसाफ तलब करेंगे। उन्होंने चीफ जस्टिस काजी फैज़ ईसा की बात भी की। उनका कहना था कि उनका ताल्लुक भी बलूचिस्तान से है, उनसे कुछ गिले शिकवे भी किए कि हम उनसे अपील करते हैं कि मिलिट्री कोर्ट्स को फौरी तौर पर बहाल किया जाए। और शहदा के वरसा का ये भी कहना था कि हम जल्द सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन भी दायर करेंगे ताकि फ़ौजी अदालतों की बहाली और ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की बहाली फौरी तौर पर अमल में आ सके। और उनका कहना था कि हम अदालत से अपील करते हैं कि फ़ौजी अदालतों को गैर फ़ाल करने के फ़ैसले पर नज़र सानी करें। शहदा के वरसा इस वक्त इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करें। इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सैयद मोहम्मद अली, दिफाई तज्ज़ियाकार। बहुत शुक्रिया मोहम्मद अली साहब आपके वक्त का। क्या समझते हैं आप जिस तरह से आज शहदा के वरसा एक ज़बान होकर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट और मिलिट्री कोर्ट्स की बहाली का मुतालबा कर रहे हैं? उनका कहना है कि अगर मिलिट्री कोर्ट्स बहाल नहीं होती तो इसका मतलब है कि शरपसंदों को खुली छूट दे दी गई। देखिए जी, आज ये बहुत ही एक मैं समझता हूँ कि अफसोसनाक मामला है कि जो हमारे शहदा जो कि हमारे कौमी हीरोज़ हैं, जिन्होंने अपने खून से हमारी कौमी सलामती का दिफा किया है, उनके लवाहिकीन इतने हमारे सिविलियन कोर्ट के स्लो, एक्सपेंसिव और इनकॉम्पिटेंट परफॉर्मेंस से मायूस हो चुके हैं कि वो खुद ये मुतालबा कर रहे हैं कि मिलिट्री कोर्ट्स को बहाल किया जाए। पहली बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि ये मैं समझता हूँ एक बहुत बड़ा एक आईनी सवाल उठता है कि जो सुप्रीम कोर्ट और आला हमारी अदालतें ह्यूमन राइट्स को यूज करती हैं दहशतगर्दों को सजा से बचाने के लिए, क्या वो ह्यूमन राइट्स जो 60,000 शहादतें पाकिस्तानियों ने दी हैं पिछले 23 साल की दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में, उनके लवाहिकीन के हुकूक जो हैं कुछ कम इम्पोर्टेंट हैं कि उनके शहदा के हलाकतों में मुलव्विस दहशतगर्दों को सजा दी जाए? उनका ये हक कि उनको दादरसी हो और उनके लवाहिकीन के शहादतों में मुलव्विस दहशतगर्दों को करार वाकई फौरी तौर पे सजा दी जाए, तो इसमें सिविल कोर्ट्स क्यों यकसर 23 साल से नाकाम नजर आ रही हैं? ये दूसरा पहलू है। तीसरा पहलू इसका आईनी है और वो बहुत अहम इस वजह से है कि सारी जो मीडिया में गुफ्तगू है वो ये है कि शायद ह्यूमन राइट्स एब्सोल्यूट हैं और यूनिलैटरल हैं। हकीकत में हमारे आइन में ह्यूमन राइट्स जो हैं वो यकतरफा नहीं है, बल्कि तमाम तर ह्यूमन राइट्स जो पाकिस्तान का आइन हमारे शहरियों को फराहम करता है वो इन रिटर्न फॉर द ओवर आर्चिंग ऑब्लिगेशन है कि जो कि स्टेट की लॉयल्टी के ऊपर डिपेंड करते हैं। अगर कोई शख्स रियासत के साथ लॉयल ही नहीं है तो वो ह्यूमन राइट्स को इस्तेमाल करके या क्लेम करके अपने आप को दहशतगर्दी के हवाले से वाकयात में मुलविस होने के बावजूद सजा से नहीं बचा सकता। ये दूसरा पहलू है। तीसरा पहलू ये है कि बदकिस्मती से जो हमारे सिविलियन कोर्ट्स हैं वो 23 साल से सजा देने में दहशतगर्दों को नाकाम नजर आते हैं। और चौथा मामला जो है वो ये है कि मिलिट्री कोर्ट्स आइन के ताबिया हैं, उनमें सिर्फ ये है कि वो सस्ता और फौरी इंसाफ उन मामलात में प्रोवाइड करते हैं जिन मामलात की उनको स्पेशलाइज्ड नॉलेज और अंडरस्टैंडिंग है। उनके मिलिट्री कोर्ट्स में वो अफसरान अदालत में शामिल होते हैं उस प्रोसेस में जो कि सिक्योरिटी के एक्सपर्ट होते हैं। उस सिविल अदालतों के मुकाबले में उनकी इन मामलात को इन्वेस्टिगेट और समझने की सलाहियत और काबिलियत ज्यादा होती है। तो अगर उस दारोमदार करके सस्ता और जल्दी इंसाफ दहशतगर्दों को कैफी किरदार तक पहुंचाने के नतीजे में बहम पहुंचाया जा सके तो इसमें क्या हर्ज है। इसलिए मैं अपील करता हूं कि हमारे चीफ जस्टिस साहब जो हैं वो फौरी तौर पर फुल कोर्ट बेंच पाकिस्तान के कौमी सलामती के तकाज़ों को सामने रखते हुए कॉल करें ताकि एक जामिया और हकीकत पसंदाना और फौरी तौर पे रिव्यू किया जा सके इस इनिशियल
पार्टिजान और बायस्ड वर्डिक्ट को, जिसके नतीजे में आज जो लवाहिकीन हैं शोहदा के वो मजबूर हुए हैं कि खुद वो प्रेस के सामने आके अपने इंसाफ की अपील करें। हमारे साथ ही रहिएगा सैयद मोहम्मद अली साहब। हमें इस्तेकाम पाकिस्तान पार्टी के रहनुमा फैजुल हसन चौहान साहब ने ज्वाइन किया। बहुत शुक्रिया फैज साहब आपके वक्त का। क्या समझते हैं आप, जिस तरह से आज प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है शोहदा के लवाहिकीन की जानिब से, उन्होंने अपने दुख का इजहार किया, अपनी कुर्बानियों का जिक्र किया और साथ में अदालत से ये अपील की है, ये रिक्वेस्ट की है कि फ़ौजी अदालतें फौरी तौर पर बहाल की जाएं, ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट को बहाल किया जाए ताकि दहशत गर्दों को उनके जो प्यारे दुनिया से शहीद होके गए, उनके जो कातिल हैं, उन्हें अंजाम तक पहुंचाया जा सके। उनका ये भी मुतालबा है कि सिविल कोर्ट्स उस तरह से काम नहीं कर सकती हैं दहशत गर्दों के खिलाफ जिस तरह से कि मिलिट्री कोर्ट बेहतर तरीके से काम कर सकती है। तो क्या कहिएगा आप इस बारे में? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बात तो सच है मगर बात है रुसवाई की। जी, सारी दुनिया जानती है कि 2000 से लेके हुई पिछले 22 सालों में किसी एक दहशतगर्द को भी गिरफ्तार सैकड़ों हुए। आपकी जनाब सिक्योरिटी एजेंसीज, तो आपकी पाकिस्तान की मिलिट्री फोर्सेस, पाकिस्तान की पुलिस, इंतजामिया, इन्होंने सैकड़ों दहशतगर्द गिरफ्तार किए, लेकिन किसी एक तो सिविल कोर्ट से लेके सेशन से लेके हाई कोर्ट से लेके सुप्रीम कोर्ट में सजा नहीं हुई। उल्टा एक सेठ वकार जज होते थे पेशावर हाई कोर्ट के, उन्होंने तो एक डिसीजन दिया था कि जितने गिरफ्तार दहशतगर्द थे सबको रिहा कर दो। मजबूरन जब आपका APS का वाकया हुआ था, आर्मी पब्लिक स्कूल जनाब पेशावर का, वो अंदोनाक वाकया, वो दर्दनाक वाकया, उसके बाद पूरी पाकिस्तान की कौम और पाकिस्तान की जनाब सियासी रहनुमा इकट्ठे हुए। उन्होंने फिर जनाब मिलिट्री कोर्ट के हवाले से 21वीं तरमीम की, फिर उसके बाद धड़ाधड़ दहशतगर्दों को जनाब फांसी के फंदे पर लटकाया गया। अब मैं समझता हूँ कि 9 मई का वाकया सबको पता है। आज शोहदा के लवाहिकीन जिस मजबूरी के तहत बाहर आए हैं, हम सब के लिए मैं ये समझता हूँ कि हमारे मुंह पे तमांचा है, पूरी 25 करोड़ आवाम के मुंह पे तमांचा है कि वो शोहदा के जिनके प्यारों ने, जिन्होंने हमारे लिए, हमारे जनाब बीवी बच्चों को सुकून देने के लिए, 25 करोड़ आवाम को सुकून देने के लिए अपनी जान आफरी के सुपुर्द की, इस वतन की खातिर, इस मिट्टी की खातिर, इस मुल्क की खातिर, उनके जनाब लवाहिकीन को बाहर आके अपना हक मांगना पड़ा, बाहर आकर अपना हक मांगना पड़ा। आज ये दिन भी देखना पड़ा। फयाज साहब, वक्त की कमी है, बहुत शुक्रिया आपने जो वक्त दिया। फयाज हसन चौहान साहब, आपसे दोबारा भी राब्ता। सैयद मोहम्मद अली साहब, आपका बहुत शुक्रिया।